बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलामु अलैकुम, सुबह बखैर नाज़रीन किराम। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम जागो कश्मीर और मैं हूं आपका दोस्त साबिक अली साबिक। सुबह के 8 बजे हैं, 8 बजकर तकरीबन 15 मिनट तक हम आपके साथ बराह रास्त मौजूद रहते हैं और हमारी कोशिश रहती है कि इस प्रोग्राम के ज़रिए से आप तक बेहतर से बेहतरीन खबरें और इंफॉर्मेशन पहुँचाए। सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र करते हैं और अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र करते हैं। आज एक बार फिर आपसे रूबरू हुए हैं और आप दोस्तों का जब साथ हो, आप दोस्तों का जब प्यार हो, तो हमें कोई परवाह नहीं है। आपकी दुआएं हमारे लिए बास फख्र हैं और हम भी आपके लिए दुआएं करते रहते हैं। इब्तिदा में ही हमारे साथ रियाज अहमद जुड़े हैं, इन्होंने सलाम लिखा है। वालेकुम अस्सलाम रियाज साहब, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, खुश रखे, खुशहाल रखे। करो दीने नबी पे जान भी अर्पण तो जीलोगे, लहू में जब नहाएगी तुम्हारी तन तो जीलोगे, बिने मलजम अगर सजदे में जरबत भी लगाएगा, तुम्हारे हाथ से शरबत पिए दुश्मन तो जीलोगे। कभी फूलों के मुरझाने पे भी मायूस मत होना, उजड़ जाए तुम्हारे सामने गुलशन तो जी लोगे। ये कुछ अशार इसलिए मैंने आपके सामने फरमाए हैं क्योंकि आज जुमतुल मुबारक का मुकद्दस दिन है और आज का दिन हफ्ते का ताज माना जाता है। अज किस दोहस मज युस्त इंसान दुआ करान दुआ च कबूल गसान, अल्लाह ताला करें तुहंद हाजत रवा, यम तो तुहे नेक हाजात आसनो, यम तो तुहे जायज हाजात आसनो, अल्लाह ताला करो तुम कामयाब। अज के दुआ के पास सैन कोशिश आसान कि अस दुआए मंगान या प्रोग्राम मज आसान ज्यादातर सियासत नबर थोमुत पन्न दोस्तन सत मुलाकात करान, इहुन के कमेंट पड़ान, इमन खतर दुआ करान, इमन सलाम करान, तो बेचे तुहंद त बोजान कि पन्न कमेंटन मज लखान। एजाज अहमद बानिया हमारे साथ जुड़े हैं, इन्होंने सलाम भेजा है। यासी खान हमारे साथ जुड़े हैं, अब्दुल रूफ हमारे साथ जुड़े हैं, अब्दुल रशीद हमारे साथ जुड़े हैं, नदीम हैदरी हमारे साथ जुड़े हैं, इन सबों ने सलाम भेजा है। हम इनको वालेकुम अस्सलाम कहते हैं, अल्लाह ताला इन्हें सलामत रखे, अपने हिफ्ज व अमान में रखे, इनको भी और इनके आल अयाल को भी। जुम्हुक दोष मुकद्दस दुआ, ये जुम्हुक दोष सो आख रुत दुआ, सो आख मुकद्दस मुतबरक दुआ, या जुम्हस मज वारिया ताकीद छ आमुद करने की, या मज अजो तुई ज्याद खुद ज्याद यम सात तुई चाहे तुई नमाज पेट ऐसु चाहे तुई नमाज पेट न ऐसु, तो पन्ने जे अजो दोहस मज कुन ते साथ दुआ करान, अल्लाह ताला शुता दुआ करान इंशाल्लाह रहमान क्या छत होना कबूल, तो अल्लाह ताला के अनुसार ने हिंद दुआ कबूल। उधर रशीद लिख रहे हैं कि दुनिया तमन्ना है नाम हमें सलाम भेजा है तुम्हारे, अच्छा चलो आपका जो एसएमएस है हमने वो पढ़ा है, जिन्होंने भी सलाम भेजा है हम उनको वालेकुम सलाम कहते हैं। नदीम ने लिखा है आमीन। बिलाल अहमद लिख रहे हैं इल्तिमास दुआ, अस्सलाकुम दुआ, हम भी आपसे कह रहे हैं कि हमारे लिए भी दुआ कीजिएगा। बाठ तनवीर हमारे साथ जुड़े हैं, सलाम लिखा है इन्होंने। नाज़रीन किराम सबसे पहले मौसम की बात करते हैं, मौसम आज खुशगवार है, खुशगवार इसलिए हम कह रहे हैं कि आज ओस थोड़ा बहुत मौसम मज नरमी, रात उस मौसम मज नरमी, यन वन बताइए कात की रात पे फेन बंद करुन, तो ये रूज आज सारी खुद बड़ आख कामयाबी कि आज पे फेन बंद कर थोड़ा बहुत उस नरमी वनकस नरमी मौसम तथ पुछ द्रामुत आफ्ताब नून कहें, तो अल्लाह ताला करें रहमत बारान अता प्रथ कुन मस्जिदन मज दरगाह मज अस्पतालन मज प्रथ कुन जाय छ वनक जियारत गाहन मज या मंगने के अल्लाह ताला करें रहमत बारान अदा। सईदा इकरा हमारे साथ जुड़ी है, इन्होंने सलाम भेजा है, इन्होंने इल्तिमास दुआ के भी लिखा है, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, खुश रखे, खुशहाल रखे। आज का दिन जो आज जुमतुल मुबारक है, आज का दिन अहम माना जाता है। डार अब्बास लिख रहे हैं सलामुन अलैकुम, वालेकुम अस्सलाम।
तो आज के दिन में हम आपसे ये कहेंगे कि हम आपके लिए दुआ करेंगे, दुआ करते रहते हैं और अल्लाह ताला आप सभी को सलामत रखे। मौसम के हवाले से मैंने आपको कहा है कि मौसम खुशगवार है और आइंदा कुछ दिनों तक मौसम इसी तरह से रहेगा जिस तरह से महकमा मौसमियात ने इतला दिए हैं। तो सड़क की जो ट्रैफिक के हवाले से ये बताएंगे कि ट्रैफिक का निज़ाम रवा दवा है श्रीनगर से जम्मू और जम्मू से श्रीनगर की जानिब। तो अगर मौसम में कुछ तब्दीली हुई तो उस वक्त कहा गया है, जो मैं बार बार कहता हूँ कि ट्रैफिक अमला के साथ राबते में रहकर ही मुसाफिर से कहा गया है कि वो अपना सफ़र आगे बढ़ाइएगा। इसी के साथ साथ एक और खबर आप तक पहुँचाएंगे कि उर्स मुबारक सैयद कमरुद्दीन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि गांधरबल में वाक़ा है, या जंत प्रंस यथ मे वन कमर सबन मल, तो सह अट तत् आज मुनद आमुत कर रात चौह पे कुंतह तान रो सह तो कुंतम दह दरूद अजखानी तो शब महफिल आते इंतजाम मुकमल करम जन तो अकीदत मन तम तौरान वो एरिया पन हंद एरिया तम पे तौर अकीदत मंद तो आज त रोज तत् जुमह किस सिलसिलस मज रोज अत बड़ बार तकरीब सैयद कमरुद्दीन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह गांधरबल, और गांधरबल में वाक़ा है वो अस्तान आलिया, वहाँ पे उर्स लगा हुआ है। तो अकीदतमंदों से कहा गया है कि वो वहाँ पर जो आते हैं उनसे कहा गया है कि वो वहाँ पर आए और अपने अकीदत के मुताबिक वहाँ पर दुआओं में रहे और दुरूद व अज़कार की महफिलों में शिरकत करे। इसी के साथ साथ एक और बात आप तक पहुँचाएंगे जो कि बेमिना से हमें मौसूल हुई है। बेमिना आपको पता ही है कि आने वाला है अरबईन, यानी कि करबला के शहीदों का चहलम होता है, अरबईन उसी को कहते हैं। तो सबसे बड़ी कश्मीर में तकरीब होती है बेमिना श्रीनगर में। तो आपको पता ही है कि बेमिना का रोड पिछले कई सालों से खस्ता हाल पड़ा था, तो अल्लाह का शुक्र है कि कल से वहाँ पर मैग्नमाइजेशन का काम शुरू हुआ है। तो वहाँ के मुकामी लोगों ने ऑफिस पे फ़ोन करके हमें बताया है कि हम काफ़ी शुक्रगुजार हैं जो इंतज़ामिया हैं जिन्होंने वहाँ पर उस काम को यानी कि फिर से स्टार्ट किया है। तो तिमन गसन का यु जन तो आज़ादार अकीदत मंद तिमन गसन का प्रॉब्लम गसन तो तिंद खतर वनक सड़क तील त्रान मैग्नमाइजेशन कर। ठाकर ने लिखा है सलाम अलैकुम साबिक भाई, वालेकुम अस्सलाम। अल्ताफ राथर ने लिखा है, डार मकबूल ने लिखा है सलाम वालेकुम अस्सलाम, हम सभी को कहते हैं। मोहम्मद हुसैन जुम्मत इन्होंने लिखा है जुम्मत मुबारक, आपको भी इल्तिमाज दुआ। इन्होंने लिखा है मनान वानी, इन्होंने भी सलाम लिखा है वालेकुम अस्सलाम मनान साहब। और बिलाल अहमद ने लिखा है, सईदा इकरा ने लिखा है। तो हम आपके लिए दुआ करते रहते हैं, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, खुश रखे, खुशहाल रखे। और आपको ये बताएंगे कि कथ सीवान के फोन चाहे सीवान अत मुतलिक कि जन तो आए रोज एक्सीडेंट से गसान सड़कन पे, तो अच्छा बार बार वन अतो वन मेहरबानी कर इन जवान तो अत अपील करान तिमन लूकन ये वन कि सैन कोशिश बार बार पन्न तिमन बायन तिमन जवानन चाहे तथा मे सान बन चाहे तथा सैन बुजुर्ग तिकाज वन सो मसल कहें कि जवान यो चलान स्कूटर आज चलान बुजुर्ग तकूटर यन पे स्कूटी आए आज बुजुर्ग तलान सान बन तलान सान माज तलान। तो सैन काम तिमन ये वन कि मेहरबानी तो मेहरबानी करहतियात, अगर तुम कुन जाए सफरस पे आसन पत अगर तथा सफरस लगन 10 मिनट सेर सहल मगर जान बचि अख बच जान पन बे बच गरस मज प्रॉब्लम ग प्रद प्रद तो यानी कि गरुक गर ग परेशान मुलवस अत मज बच ग मुलवस गरिक बस मस्तूरा ग मुलवस पत् कुन कह रोजान तो तम नश तल्ला तला महफूज। इसलिए करान गुजारिश यम तकूटी आ चलान स्कूटर आ मोटर साइकिल गाड़ी आ चलान एहतियात करान क्योंकि एहतियात बाको चीजों खत बेहतर इलाज खतियात ही बेहतर युत पत् कंस इंसानस पे तिमन हस्पताल मज रोज इन जन तो पा कहीं नान फुटमुत पे हस्पताल मज जंगन गंड कर रोज तम खत बेहतर एहतियात कर। डार समीर हमारे साथ जुड़े हैं और नुसरत कादरी हमारे नुसरत
कादिर हमारे साथ जुड़े हैं, इन्होंने भी सलाम भेजा है। वालेकुम असलाम, हम इन्हें कहते हैं अजुक युज दोजुक दो मुतबारक दो आज जुमतुल मुबारक तह में गोडनी किए यथ जुमहस पे अजो दुआ करान यूत व तूत तह पिल तूत अजो दुआ करान क्या दुआ सत्या कह मुश्किल हल ग दवहन कम हमो तथा अगर दुआ करो तो दुआ ग इनशाला कबूल तो बेचे अजिक दोजन तो यह इन हंद तवारीखन मज आम शामिल कर अजिक दम दिन तो मूसा अलैहिस्सलाम मूसा नबी उस तम सद कौम सम नजात मिलमुत अजिक दिन हजरत यूनुस सौ अजक जुमा यानी कि जुमा उस दम यूनुस आव तम गाड़ि हंद शिकम मज नबर कड़ना अजक जुमा दस वाकई करबला जन तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला किस मैदान मज शहीद आव कर सुत जुमा तो अजक जुमहुक जुमहुक दिन कयामत दह आ तो जुमहस फजीलत थम जुमहस मज़ खसूसियात गम तुमहस मज़ वाक़ात गमित या जुमहुक दो तो तम कर मे तह ब्रोह बयान तो जुमहस पन खसूसियत जुमहस पन इफ़ादियत तो अमुक गुस तह सारी रुत दारी अल्लाह ताला सिंद रुत मगर कुन चीज़ आसान थोमुत ज्यादा पहनस रुचर इत पे जन तो लच चौ सास पैगम्बर आए तो मगर तिहुन सरदार यम सिंदिस पेट पत नुव्वत मुकम्मल गई यम सिंदिस पेट पत सारी नुव्वत मुकम्मल गई सो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नती जन तो बाकी नबी आए बाकी लच चौ सास पैगम्बर लच त्रवु सास नौ शेथ नमनमत पैगम्बर आए तो तमो कर पन्न पन्न आए तमन पन कौम तिमन कौमन आव दुनिया मज सजा दिन तिमन मूल त सजा दुनिया मज तुच वन जान कमस कमस कौमस मिले दुनिया मज सजा अल्लाह ताला सिंद तरफ मगर जन मुकम्मल गव दीन यम सन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आव तम पत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सज उम्मत अम सिंदिस उम्मतस आव ये इख्तियार अल्लाह ताला से वोन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेन उम्मत इमन सजा या जजा सु इमन रोज माशरस मज मिलन तो अल्लाह ताला कर ये कथ पसंद कि अल्लाह ताला अकिस इंसानस अगर सु कह ती गलती करान तमिस बख्शान तमिस दिवान मौक तौब करना तमिस मौक दिवान तौब करनस अम मूजूब तिकाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत कि अल्लाह ताला वाद कोरमुत कि बह दिमो तो या दुनिया मज मौक मगर तुह करू तौब तुह यू तौब किस दरवाजस कुन तुह यू तौबस कुन तो अगर कह तो फी माफी गमज अल्लाह ताला तथ बख्शन वोल तिकाज रसूलुल्लाह सन्ज उम्मत सो अल्लाह ताला वारिया पसंद तो मगर सज वह मगर अस पज वह रसरन अस पज अत वत थप कर अस पज वत नश गफिल गह अस पज नम वत नश डल कह अगर कोशिश करो बनाओ पन पान ठीक बे हेको कोशिश कर पन गरिक बज बनाओ ठीक बे सन हमसाय आसन जन तो सन रिश्तेदार आसन तिमन त पे सान असल सान किरदार सान असलियत पे तिम असर डार मकबूल इन्होंने सलाम भेजा है, डार समीर इन्होंने भी सलाम भेजा है, हमारे साथ इस वक्त जुड़े हैं एजाज इन्होंने भी सलाम भेजा है, मीर शिबू हमारे साथ जुड़े हैं, इन्होंने भी सलाम भेजा है, वालेकुम अस्सलाम गनी शबीर इन्होंने भी सलाम भेजा है, मुजफ्फर अहमद शाह जुम्मा मुबारक आपको भी, नसीर परे इन्होंने भी सलाम भेजा है। एक शिकायत मिली है हमें कंडी बारामूला से, कंडी बारामूला के जो लोग हैं वहाँ पर ये शिकायत मिलती है कि वहाँ पर सड़क की खस्ताहाली की वजह से लोगों को चलने फिरने में काफ़ी दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है। इसी तरह से बांडीपुरा का एक इलाका हरनारा उसे कहते हैं, वहाँ पर पीने के पानी की अदम दस्तियाबी की वजह से उन्हें गो न गो मुश्किल से दो चार होना पड़ रहा है। गांदरबल का एक इलाका
तुलबाग उसे कहते हैं। तुलबाग में पिछले बार मर्द व ख्वातीन ने एहतजाज किया है महकमा जल शक्ति को लेकर कि वहाँ पर जो पीने के पानी की काफ़ी किल्लत है, और सबसे बड़ी बात यह है कि जब भी कभी पानी आता है तो उसमें गंदगी होती है, वो नासाफ होता है। तो उन्होंने महकमा जल शक्ति के अफसरन से अपील की है कि इस मामले में मुदाखलत करके उनके मुश्किलात हल करें। और भी कहीं जगहों से हमें मैसेज मौसूल हुई है, और वहाँ पर हमें ये भी मौसूल हुआ है कि लोगों को चलने फिरने में सड़क की खस्ता हाली की वजह से काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बारामूला के कुछ इलाके हैं, बड़गाम के कुछ इलाके हैं। अब मैं सभी इलाकों का नाम अलग अलग से नहीं लूँगा, तो मैं ये कहूँगा कि डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा की जो इंतज़ामिया है, या ज़िला बड़गाम की जो इंतज़ामिया है, या गांदरबल की जो इंतज़ामिया है, फ़िलहाल इन्हें चाहिए कि वो अपने इलाकों में देखे, अपने जो मातहत, जो डिप्टी कमिश्नर के मातहत जो अफसरान हैं, उन्हें भेजे इन इलाकों में। अगर इमन इलाकन में जिन पन अफसर सोजन, या DDC सब या सरपंच सब पंचायत तिमन पज पन इलाकन में गुन तिमन पज तक वन तम अमे खतर मुंतखब करम कि हसा करो कम जन तो कंस पंचस वोट त्रोमुत सरपंच वोट त्रोमुत तमु अमे मूजूब त्रोमुत वोट कि इलाक मसाइल तुल सू हे पे सू इंतजाम तक वात वो अगर तम शुंग रूज इलाक मं तमो कमो सो कम तमो कलाक मसल हल तो तेल तिहुद आसुन तो ना आसुन हिशी कथा। इसलिए उन्हें चाहे कि वो इलाके में देखे और इलाके के लोगों को देखे कि वहाँ पर क्या मसले मसाइल हैं, तो उन्हें उनके मसाइल हल करने की कोशिश करें। सईद करार हाशमी हमारे साथ जुड़े हैं, मुकद्दस शहर ईरान से जुड़े हैं, और ईरान के मुकद्दस शहर कुम से हमारे साथ जुड़े हैं सईद करार हाशमी। हमारे खास दोस्त हैं, दोस्त क्या, हमारे भाई हैं, और हम इनकी का बहुत एहतराम करते हैं। अल्लाह ताला इन्हें खुश रखे, खुशहाल रखे। तो हम इनसे कहते हैं कि वहाँ पर हमारे लिए दुआ कीजिएगा। आप ईरान के मुकद्दस शहर से हमारे साथ इस वक्त मुखातिब हैं, और हमारे जो नाजरीन हैं इमन खतर ते कर जो ते करार सब दुआ, अल्लाह ताला थैन इमन सारे सलामत, भी थैनो तो सलामत पनिन अहलो अयाल है थैनो तो सलामत। तो सईद करार हाशमी सुंद वनो बो तुम सईद करार हाशमी छु अख सोशल एक्टिविस्ट, तो मगर सोशल एक्टिविस्ट यो कह पा दपो नाव अमि सोशल एक्टिविस्ट ना, यह तम काम करान समाजस मज। अगर ये वनकस जेर तालीम ईरान ईरानस मज मुल्क ईरानस मज तिस कुम शहर मज बजे यूनिवर्सिटी मज जेर तालीम, मगर तहत तिह नुमाइंदगी करान हंद लूकन हंद खैरो यानी कि तिहुंद खैर ख्वाह तिमन खतर तत आसान अख दुआन सत स। अगर कह तम आस लड़कस एडमिशन करुन तत आस लड़कस कह चीज जरूरत उस तत एडमिशन करान तमिस तत साथ दिवान, तो तमिकिन अमिस पन्नस पर्नस सत बाकियन लूकन त फायदे वातनावान। तो बेचि समाजस मन अमसुंद वुछान कि आय रोल सोशल मीडिया पे आसान अमसुंद सईद करार हाशमियुन, तिकाजी ये वारिया काम करान समाजस खतर, ये वारिया काम करान पन्ने कशीर खतर। तो यम सात ति कह मसल छ गसान, यम सात ति कह कुन सात हकच कह छ आसान, तम सात छ आसान ये ब्रोह ब्रोह। तो अल्लाह ताला थैन इमन सलामत। इथि लूक छ असली जरूरत कौमस, बेच इथन लूकन हन सईद अख चीज ये फायदे के इमन लूकन निश हे कि प्रथ अखा असल पाठ पन जिंदगी बसर कर बेहि बचित, तिकाजन लूकन हज दर्द तो लूकन हूं समझान, नौजवान हूं समझान, कंस त कह हेल्प हेल्पफुल चाहे पन्नी मजान कैंसस टाइमस, चाहे ईरानस मजान हेल्पफुल इंसान दिवान प्रथ कंस मदद। अल्लाह ताला थैन इमन सलामत। तो बेचि ये जरूरी कत कि मे वो तुम पत्म लट तमिस इंसान सुन हमेशा फिरने उस इंसान तथ लायक आमिस इंसान सुन प्रत सा वन
یس تک لائق آم زن تس کم آ کرم یہ بہ یت کر یہ کت کہین بہم سات مثال کے طور پر پنہ کام سا مصروف یا پنہ کام نبر آسان تمہ سات تم یہ دوس یار سمکھان یا وایا بزرگ سمکھان یا تم صحافی سمکھان مین دوس تم ام سن ذکر کر بار بار کہ تہو یت پہ اخ دوس زن تو قرار ہاشمہ ام سن ذکر کر اللہ تعالیٰ تھنک سلامت اللہ تعالیٰ تھن ان سلامت تو بیت ان اولادن تہ سلامت ان گرکن تین سلامت اور ہم بات کر رہے تھے کہ جمعۃ المبارک کے حوالے سے جمعۃ المبارک کا مقدس دن ہے ازیک دہ بہترین دہ بار بار سو بہت ونان کہ اگر تھی باقین دہن اسو تھوڑا بہت بخل کران تہ کنجوسی کران تہ سران کرنس مز مگر ازیک دہ ازو زہیں تہ یل تراوان ازیک دہ سہ مقدس دہ آز ازو ضروری تو ضروری جمعہ غسل کران جمعہ غسل کرنے سیت تہ واریاہن مثال کے طور پر یوزن تو معمولی کی معمولی گرن مز گومت تو تو مے مے یا کی خطا گومت تات اللہ تعالی بخشان بیس کیا سے گسان کم بیس ساری خود گسان کم ہفتس روزان اخ انسان ترو تازہ لکھت کہ اکس ہفتس روزان ترو تازہ بیس ہے واریاہن سنت نمازن ہند ثواب ات اگر جمعہ مز کا غسل کرے تم پت لکھت کہ یم سات تھی مسجد اسو گسان نماز پڑھنے نماز جمعہ پڑھنے کوشش ازو کران کہ ساروی برہ ازو واتان مسجد مز پت ازو ساروی پت نیران مسجد مز نبر یہ ات لکھت یہ لکھت واجب نمازن تہ تو مگر اس گومت اخ چیز کھر اس مسجد اچان ساروی پت تو ساروی برہ تور نیران واپس اخ اچان ساروی پت مسجد مز نماز پڑھنے تو ساروی برہ کران تور نیرن کوشش یل زن تہ لکھت اس آمت کہ ساروی برہ ازو تور اچان ساروی پت ازو نیران بیس زن تہ نماز مسجد مز بہن وقت زندگی سیت مجرا کہین تم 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 لمحات چاہے تیت انسان اوڑ گنٹ گزار چاہے تیت پندہ منٹ گزار گنٹ گزار سہ گنٹ تم سن زندگی مز لکھنے کہین سہ تمس اللہ تعالیٰ ایکسٹرا دیوان بہرحال ان چیزن پہ یم سات سری عمل کرو تیل گژھہ سانہ زندگی مز زہیں تہ مشکلات زہیں تہ نہ اسہ کھوری زہیں تہ گژھہ نہ اسہ تم چیز سانن ذہنن مز سانن گرن مز سانس معاشرس مز گژھن نہ تم زہیں تہ تم برائی یم سات اس ان چیزن پہ پکو کہ کتابن مز کیا آمت درج کرنا بہرحال بہ ون یتھے یوت کہ ازکس دہس مز ازو تھی غسل ضروری کران غسل جمعہ سہ سنت تو تم پتہ ازو یم سات مسجد ازو گسان ازکس دہس یہ تاکید کرت بہ سو تہ پریت جمعہ ونان یہ مگر آز تہ ونان یہ کت تھی اسو کن سات ونان تہ یہ کت کران کن سات بیاکھ رپیٹ مگر یم سات رپیٹ کرو کت تم سات انسان سمجھان بہس پنس پانس تہ ونان تہ تہ سو ونان بار بار بہ یہ کت ونان کہ ازی یم سات نماز پران نماز جمعہ پتہ پران تم پتہ نماز نماز اثر نماز اثر یم سات پران نماز اثر پتہ آز تاکید کورمت کہ دعا ازو کران دل پھٹرت ازو دعا کران تاکید آمت کرنا کہ ازیک دعا چھن زہیں تہ رد گژھان ات ذمہ دار ات زامن تہ ات ذمہ داری دیوان حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا یمس نہ ہفتہ کس ہفتس دعا آسو قبول گژھان کہین سو ازو جمعہ دہ کران دعا سو ازو جمعہ دہ کران نماز اثر پتہ دعا تو فاطمہ زہرا دیوان ضمانت کہ سہ دعا چھن زہیں تہ رد گژھان مجھے انسانس باسان کہ میون دعا کت پہ گھس قبول تو بہ کت پہ ہیکہ پنس پانس یہ تسلی دت کہ میون دعا گا قبول انسانس تم سات پانے گھان کیفیت پید انسانس پانے تم سات دلس گھان اخ تراوت اخ کیفیت گھان پید کہ میون دعا گا قبول انشاء اللہ رحمان سے سارنی ہند دعا قبول غلام محمد میر ہمارے ساتھ جڑے ہیں اور سید عباس کاظمی ہمارے ساتھ جڑے ہیں سید عباس کاظمی انہوں نے لکھا ہے جمعۃ المبارک اور غلام محمد میر نے بھی لکھا ہے جمعۃ المبارک آپ کو مبارک ہو یہ دن آج کا دن مقدس دن آج کے دن کے حوالے سے ہم آپ کو بتائیں گے کہ آج کے دن میں سبھی کو یاد کیجئے گا خاص کر ان لوگوں کو یاد کیجئے گا جن کا کوئی نام لینے والا نہ ہو یمن کا ناؤ آس ہوان کانچ آسا کان انسان تہندس علاقس مز تہندس محلس مز تہندس گامس مز تہند بستی مز گزریمت تیت یم سن آس کان فاتح کل تہ کہین تمس چھن آسان اولاد کہین تو پتہ تمس فاتحس تہ کھسان کہین فاتحس چھن تمس گژھان قبرِ پیٹھ کہین سہ ازن ازکہ دہ یاد کران اللہ تعالیٰ کر تہ پیٹھ رحم اللہ تعالیٰ کر تہندین بچن پیٹھ رحم تہندس عیالس پیٹھ رحم تہ اسہ پزِ سارنی کرن کوشش
کہ من جملہ پز آسن تم لوگ کریں یاد یمن نا کھانا ناؤ ہین وول بیزوک آز کران پن اموات خاص کر یاد یم زن تو تہندیو گھروں مز آسن درامت یم زن تو خدائن آسن پنس جوارس کن نمت تم ازوک یاد کران ازک دو سن کوشش آسان کہ اس کرو یت پروگرامس مز تم کت تم کت بوزو تہ تہ ذریعے و اگر نئے تو اور میں ونان تہ کی مگر لکھان یم سات تہ مے گسان دل خوش تو بس سمجھان کہ پز پہ اس تچھن وول کان سانہ کت تہ بوزن وول کان اللہ تعالیٰ تھنو سارے سلامت حسین شاہ جان ہمارے ساتھ جڑے ہیں انہوں نے سلام لکھا ہے وعلیکم السلام حسین شاہ جان صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے خوش رکھے خوشحال رکھے یوت و تیوت گھس کر کوشش کہ نیک کرن نیک وون تو تیتھی ہیکو پگہ نیک لنت تہ ارشد وانی ہمارے ساتھ جڑے ہیں اللہ تعالیٰ تھین ارشد وانی سلامت بیس تھین اہندس عیالس تہ سلامت ازیک اس موضوع اس اوس ازیک موضوع تلہو اس تو مگر پروگرام وقت ہتن اختتامس واتن بہرحال تھوڑا بہت کرو ازکس موضوع حلاوہ حوالہ کت موضوع اس ازیک تلمت کہ اس زن تو سان گرن مز مستورات امن چھا آسان اجازت کن جائے گھنک اگر امن اجازت چھا آسان تات مز چھا آسان مرضی اہندس اس زن تمہ گھک مالک چھ آسان اس زن تو خاندار چھ آسان اس زن تو گھک سربراہ چھ آسان اڑین جائن چھ آمت یہ لبنہ کہ بیم سچ اڑ مرد ونان کہ مے ہسا چھ دیتمت پنہ خاندارنہ اجازت یہ گژھن سا کن جائے مجلس مز کن جائے محفل مز کن جائے کھانہ تہ دینی مجلس ایسن دینی محفل ایسن تات مز گژھن سا مگر مے چھ باسان یم سات اس تمن سچ کتھ چھ کران روبرو چھ آسان کین لوگ تم تہ تم چھ بیم سچ ونان تمن چھ آسان امن ہند بیم البتہ تہ گژھن آسن کہین اکس مستورات ہند گھر نیر گوڈنچ ساری مستورات ہند ساری کھت بہتر تو افضل پنس گھرس مز بچن ہز پرورش کریں و اگر مجبورن پیو نیر کیاز کہ آج تم مستورات زیادہ یوان لبنہ یم زن تہ گورنمنٹ ملازم چھ تمن چھ پیوان مشکل کیاز کہ تمن چھ پیوان مجبورن نیر تمن چھ پیوان سرکار سند حکم پالن تہ کیاز تہند تنخواہ چھ تم کھیوان تمن چھ پیوان تات پیٹھ عمل کرن بہرحال یم زن تہ گھر بہت چھ تو تم یم سات نیران چھ بار بار اجو چھ آسان کمیٹی بنائمس پس تم کمیٹی تہ بناوان پتہ تم گھر محلن مز علاقن مز پروگرام کران تو مگر اگر اس اتن تھاو ہو یہ دماغس مز کہ اس ما چھ گھرن مز شوری اس ما چھ تم شوری تھاوان اتھی اس ما چھ گسان تمن محفلن مز تمن مجلسن مز پتہ چھ آسان اس گھرک رودمت چائے چنے تمن چھ آسان چائے تیار کہین تمن چھ آسان بتہ تیار کہین تو اس چھ آسان بج بج محفل یا مجلس سجائے مز تات چھ اللہ تعالیٰ خوش کہین اگر تہند کھانا بس گھر آس تڑپان ام خطر کہ مے گوس تریش دام پان آسان بیتمت اگر یم کیاز آسان بیچ مز تات محفل مز تات مجلس مز زن تو ذکر خدا یوت آس کرنا مگر اگر یمن تات برعکس گھر کھانا آس تمس آس چائے دام ووتمت یا تریش دام تو سہ اللہ تعالیٰ نش قبول کہین بی اگر کھانا اجازت ورائے کھانا زن چھ گھر نیران تمس آسان توتان فرشت لانت کران یتس کال سہ بیس گھر واتان چھ تو مگر ات پیٹھ عمل کرن چھ ساری کھت بڑ مشکل کام مے ووننا اوتر تہ کے ایسک ایگزام چھ سہل کوالیفائی کرن آئی ایسک ایگزام چھ سہل کوالیفائی کرن مگر قرآنس پیٹھ عمل کرن چھ ساری کھت مشکل قرآن حفظ کرن چھ ساری کھت مشکل تتھے پٹھ چھ قرآن کین آیاتن پیٹھ تم کین معنین پیٹھ تم کس مفہومس پیٹھ عمل کرن مشکل تاتھ مز چھ یہے لکھت کہ اگر کان مستورات تہند گھر مز آس پتہ نیر سو اجازت ورائے نیر گھر مز یا گھرس مز بنائے تیت ماحول تم آس بیم تھومت گھرکین بزن پتہ نیر سو پتہ ون تہند بز گھر بیم سان یا کھوژان کھوژان ونان آ اس اجازت دیتمت تاتھ چھ اللہ تعالیٰ راضی کہین اسی لیے یہ اس بوڑ اخ موضوع ات پہ زیادہ کت کر کہین بہرحال اچھی ہن ون بہ کہ زن ہن کام چھ گھر اندر کن تم سند وتھن بہن چھ تم سند عبادت چھ سو اگر سہ پنن گھرکین بٲژن خوش تھائے اگر سہ پنن گھرکین شرین تھائے خوش یم تمس اولاد آسن خوش اگر سہ تمن اصل تربیت دی ساری کھت بڑ عبادت تمس دی تو مسجدن مز نماز پرن یا زیارت گاہن پیٹھ گژھن آستان عالین پیٹھ گژھن تتہ بہن فوٹو تلنہ تتہ بہن آستان عالین دشہ گنڈنہ یا باقی چیز
تم تیل قبول یم سات تم آسان گرک بچ خوش تھمت یم سات تم بچن اصل تربیت دزمز یم سات تم آس حقوق آسان انمت بجا یم زن تو قرآن من لکھت تیل پت باقی چیز قبول امن استانن پر گسن یا باقی جائن گسن یا محفلن مز گسن مجلسن مز گسن تیل سہ قبول یم سات گرک نظام تمس ٹھیک آس بہرحال بہت بہت شکریہ آپ دوستوں کا ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے فرحان نے سلام لکھا ہے وسیم راجہ نے سلام لکھا ہے ارشد وانی نے آمین کہا ہے اور جتنے بھی دوست ہمارے ساتھ جڑے تھے اس وقت تک یا جنہوں نے یعنی کہ جو نہیں بھی جڑے ہیں ان کو بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اور خاص کر ان کے ہم مشکور ہیں جو ہمارے ساتھ جڑے تھے اس ٹائم تک جنہوں نے ہمیں برداشت کیا اس ٹائم تک تو جنہوں نے اپنے کمنٹس لکھے ہیں تو ہم ان کا ایک تو استقبال کرتے ہیں اور بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہماری باتیں سنی ہیں اچھے پراسات ونا کہ تو یہ جو ایسے اور کات ونا سائے سائن خطر نصیحت روزان ایسے سو تک پر عمل کران بہرحال آج کے پروگرام میں اتنا ہی اپنے میزبان سابق علی سابق کو دیجئے اجازت اس وعدے کے ساتھ کہ کل آپ سے پھر ہوگی ملاقات تب تک کے لیے چلتے چلتے اہل دانش کا کال زندگی میں ہمیشہ مسکراتے رہو چاہے غم ہو یا خوشی مسکرا کر زندگی گزارنے والے لوگ ہی اپنی منزل کو پہنچ جاتے ہیں اپنا خیال رکھیے گا اللہ نگہبان